बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक 3 अपडेट्स आपके सामने रखनी हैं। एक, जो मकतूला नूर मुकद्दम साहिबा हैं और जो मुलज़िम है, जो मरकज़ी मुलज़िम है ज़ाहिर जाफ़र, उसके मोबाइल और लैपटॉप से मुतल्लिक एक बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखेंगे। दूसरा, जो मरकज़ी मुलज़िम है उसका शुरू में हमने देखा था जब उसका फ़िज़िकल रिमांड जब वहाँ पे पेश होता था इस्लामाबाद कचहरी में, तो 1-2 समातों पे उसका एक वकील जो है वहाँ पे आता था, लेकिन उसके बाद उसका कोई वकील नहीं आया। और जो पिछली समात थी ये 6 अक्टूबर और 7 अक्टूबर को भी, उस वक़्त भी उसका वकील मौजूद नहीं था। उसका कंट्राडिक्शन भी थोड़ी सी थी, वो डिस्कस करेंगे। अब इस्लामाबाद की कचहरी एडिशनल सेशन जज ने उसके लिए एक वकील मुकर्रर कर दिया है। क्यों वकील जो है मुकर्रर करने की ज़रूरत पड़ी? और तीसरी बात करेंगे जो थेरेपी वर्क के जो मुलाजिम हैं अमजद, जो इस वक़ुआ के दिन वहाँ पे थेरेपी वर्क का जो लोग पहुँचे थे, तो ये ज़ख्मी हो गया था और उसको पिम्स हॉस्पिटल में ले जाया गया था। तो उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की है एक और एडिशनल सेशन जज अता रब्बानी साहब के पास, तो उस पर बात करेंगे। सबसे पहले इसी पे बात कर लेते हैं कि जो मकतूला हैं और जो मरकज़ी मुलज़म है, उनके मोबाइल्स और लैपटॉप जो FIA को दिए गए थे, उससे मतलब बहुत सारे सवालात आ रहे हैं। वो कहाँ पे हैं, उनका जो मुतलका डाटा मांगा गया था, फ्रांसिक रिपोर्ट कहाँ पे है, अभी तक क्यों जो FIA उसमें नहीं कर रही? तो पहली दफ़ा ये रिकॉर्ड पे एक डेवलपमेंट आई है। 29 जुलाई को पुलिस, मैंने पिछली वीडियोज़ में एक वीडियो में आपको बताया था, और लेटर का सारा पैटर्न जो टेक्स्ट था वो भी बड़ा था कि 29 जुलाई को पुलिस ने FIA को ये पार्सल भेजे थे कि फ्रांसिक करके भेजें। उसका जो फ्रांसिक है वो 29 जुलाई, 29 अगस्त और अब 29 सितंबर, और उसके बाद अब ये कह सकते हैं आप अक्टूबर जो है वो आ चुकी है, 9 अक्टूबर, लेकिन अभी तक उस पर कोई डेवलपमेंट नहीं हुई थी। अब जो मामला सामने आया है वो ये है कि बड़ा हैरान कौन है मेरे लिए भी कि 29 जुलाई को जिस वक्त उनके पास पार्सल पहुंचा FIA के पास, तो यकीनी तौर पर FIA को उससे कुछ रोज़ के बाद ये जो है वो दरख्वास्त देनी चाहिए थी। बहरहाल पुलिस के जो तफ्तीशी हैं अब्दुल सत्तार खान, उसने इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज के पास एक दरख्वास्त दी, जिस दरख्वास्त का मतन मैं आपको पढ़ देता हूँ। वो कहते हैं जी, मुकदमा जो है इसमें तफ्तीश के दौरान मुलज़म जो उसकी निशानदेही पर मकतूला नूर मुकद्दम साहिबा का मोबाइल जो है वो मोबाइल फ़ोन और मज़कूरा जो मुलज़िम है इसके ज़ेर इस्तेमाल जो मोबाइल फ़ोन था वो बरामद हुआ। उसका पार्सल हमने बनाया, पुलिस ने अपने कब्ज़े में लिया। लैपटॉप था, उसका भी पार्सल जो है वो बनाया, कब्ज़े में लिया। उसके बाद उन्होंने कहा जी हमने जो टेक्निकल विंग है साइबर क्राइम का FIA का G10-4 में, उनको हमने ये जो पार्सल है वो भिजवा दिए। इसके अलावा साथ ये लिखा कि जो मुलज़म है जो ज़ाहिर जाफ़र, उससे जो बरामद हुआ उससे जो वो मोबाइल था एप्पल आईफोन मॉडल जो है वो iPhone X है। तो वो हवाला नंबर भी आगे लिखा हुआ है और कहा कि जो इंचार्ज हैं फ्रांसिक जो विंग के FIA के साइबर क्राइम विंग में, उनके हवाले किया तहरीरी तौर पर। उसमें जो उन्होंने रिसीविंग ली, इस मोबाइल फ़ोन की कहते हैं जी स्क्रीन टूटी हुई है, लिहाजा मजाज अदालत इस मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन रिप्लेस करने की इजाज़त जो है वो दे, ताकि मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन की मुरम्मत जो है वो हम करवा सकें। और जो मोबाइल फ़ोन की तब्दील जो इस पे बुनियादी तौर पर इजाज़त ये मांगी गई है, जो मरकज़ी मुलज़म है उसके मोबाइल की जो स्क्रीन टूटी हुई है उसकी स्क्रीन मुरम्मत या रिप्लेस कराने की इजाज़त दी जाए। तो ये दरख्वास्त दी गई है 6 अक्टूबर को। 29 जुलाई से लेकर 6 अक्टूबर का ये वक्त है। मेरा ये ख्याल है कि इसमें नेग्लिजेंस डेफिनेटली इदारों की जानिब से होती है कि अगर 29 जुलाई के बाद अगर आप ये कहें कि 29 अगस्त था, सितंबर था, मतलब इतना टाइम गुजरा है, तो उनको इस दौरान ये चीज़ तो यकीनी तौर पर जब स्क्रीन ही टूटी हुई है, कुछ हो ही नहीं सकता, तो यकीनी तौर पर उसका ये दरख्वास्त उसी वक्त भी दायर हो सकती थी। हफ्ता 10 दिन, महीना आप कर लें अगर बहुत ज़्यादा डिले करते हैं। लेकिन बहरहाल 6 अक्टूबर को, 29 जुलाई के बाद 6 अक्टूबर को दरख्वास्त दायर हुई कि हमें जी रिप्लेस करने की इजाज़त दी जाए। तो सबसे पहले ये दरख्वास्त लगी जुडिशल मजिस्ट्रेट जो शुएब हैं उनके पास। तो बहरहाल उन्होंने कहा जी चालान, क्योंकि एडिशनल सेशन जज अता रब्बानी जो है इस केस का ट्रायल कर रहे हैं, तो आप उनके पास जाएँ। जो एडिशनल सेशन जज अता रब्बानी है उनके पास जब गए तो उन्होंने फिर ये जो अप्रूवल मांगी थी, जो मंजूरी मांगी गई थी कि ये मुरम्मत या रिप्लेस कराने की इजाज़त दी जाए, तो वो अब ग्रांट कर दी गई है। अदालत ने कहा है कि अगर मरकज़ी मुलज़म का मोबाइल जो है उस पर जो आप कहते हैं स्क्रीन टूटी हुई है उसकी रिप्लेस
یا مرمت آپ چاہتے ہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں، عدالت نے اجازت دے دی ہے. لیکن ابھی تک اس کا جو ڈیفینیٹلی اس کے موبائل کی حد تک تو یہ معاملہ ہو گیا کہ فورینسک ہوا ہی نہیں، یہ کلیئر ہو گیا. اب دوسرا جو موبائل ہے یا لیپ ٹاپ ہے اس کے بارے سے ابھی تک کوئی رپورٹ سامنے نہیں آئی. جو بھی رپورٹ آئے گی وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. اب دوسرا معاملے پہ آتے ہیں کہ جو اکیوزڈ ہے اس کے حوالے سے عدالت نے جو ایڈیشنل سیشن جج ہے انہوں نے لکھا ہے، وہ میں ٹیکسٹ پہلے پڑھ دیتا ہوں پھر اس پہ تھوڑی بات کرتے ہیں. ٹوڈے اگین یہ ہے 7 اکتوبر کا جو آرڈر تھا، الگ سے ایک آرڈر ہوا. ایک آرڈر گزشتہ روز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا 3 پیجز کا، یہ الگ آرڈر ہے جو عدالت نے شیئر کیا. عدالت یہ کہتی ہے کہ ٹوڈے اگین دا کاپیز آر ڈیلیورڈ ٹو دا اکیوز ظاہر ذاکر. دا اکیوز ظاہر ذاکر ہیز ناٹ پروڈیوس ہز کاؤنسل ٹل ٹوڈے، مطلب کل، مطلب 7 اکتوبر تک اس نے کوئی وکیل جو ہے وہ نہیں لایا. دیئر فور ٹو پروڈیوس ود دا میٹر فردر دا اسٹیٹ کاؤنسل از پرووائڈیڈ ٹو ہم ایٹ اسٹیٹ ایکسپینسز. جو اسٹیٹ کے مطلب سرکاری خرچے پہ اس کو جو وکیل ہے وہ دیا جا رہا ہے، یہ عدالت نے اس میں کہا ہے. آگے جا کر عدالت لکھتی ہے کہ فلاں جو ایڈوکیٹ از اپوائنٹڈ ایز اسٹیٹ کاؤنسل ٹو پرووائڈ لیگل اسسٹنس اینڈ کنڈکٹ دا ٹرائل آن بہاف آف دا اکیوز ظاہر ذاکر. نو کام اپ فار فریمنگ آف چارج، وہی 14 اکتوبر کا لکھا ہوا ہے. اٹ از ایکسپیکٹڈ دیٹ نو ڈیلے ان کمنسمنٹ آف trial will be caused on the part of the accused because the Honorable High Court issued direction to decide the matter within 8 weeks. تو یہ عدالت نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا ہے. ایک تو شہریار نواز نامی وکیل ہیں وہ اس کو دیا گیا ہے، اور دوسرا اور وہ سرکاری خرچے پہ ہوگا. اور بڑا کلیئرلی اس میں یہ مینشن کیا گیا ہے کہ ہائی کورٹ نے یہ کہا ہے کہ جس دن چارج فریم ہوگا، مطلب 14 اکتوبر کو اگر چارج فریم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد 2 ماہ میں اس کیس کا فیصلہ ہونا ضروری ہے. تو یہ کیٹیگوریکلی یہ کہا گیا ہے جو ملزمان ہیں اس میں کہ ان کی طرف سے کوئی جو ہے وہ اس میں ٹرائل میں ڈیلے نہیں آئے گا کسی طرح کا. تو 14 اکتوبر سے لے کر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 14 نومبر اور 14 دسمبر تک یہ ٹرائل مکمل ہو سکتا ہے. اگر 14 اکتوبر کو اس کیس میں باقاعدہ طور پر عدالت جو ہے وہ فریمنگ آف چارج والا مرحلہ جو ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد 14 دسمبر تک یہ ٹرائل مکمل ہوگا. آخری بات کرتے ہیں امجد جو تھراپی ورک کا جو ملازم ہے جو زخمی ہو گیا تھا تو اس کے میڈیکل بھی کروایا تھا پیمز سے. تو اب وہ رپورٹ جو ہے میڈیکل رپورٹ یقیناً اس کو ملی ہوگی لیکن پولیس نے الگ سے لی ہوگی، جو ریکارڈ پہ موجود ہے وہ اس کو نہیں ملی تھی. تو انہوں نے الگ سے ایک درخواست جو ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی صاحب کے پاس دائر کی کہ وہ رپورٹ ہمیں مہیا کی جائے. تو یقیناً میرا خیال ہے ان کا یہ رائٹ ہے کہ وہ رپورٹ لیں اور اس پہ فردر جو بھی آرگومنٹس ہوں، ٹرائل میں جو چیزیں پوچھی جائیں، جو بھی معاملات ہیں وہ سارے ہوں گے. لیکن یہ رپورٹ تو ان کو ملنا ان کا رائٹ ہے. تو یہ یقیناً رپورٹ جو ہے وہ ان کو مل جائے گی. تو یہ درخواست تھی جو امجد تھراپی ورک کے جو ملازم ہیں ان کی جانب سے ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی صاحب کے پاس دائر کی گئی تھی. تو یہ تھی ناظرین 3 اپڈیٹس، بڑی امپورٹنٹ تینوں اپڈیٹس تھیں. یقیناً بہت سارے سوالات بھی آ رہے تھے. اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہو خاص طور پر اس کے متعلقہ تو مجھے آپ کامنٹس میں بھی بتا سکتے ہیں، آپ واٹس ایپ پہ بھی بتا سکتے ہیں. تو سوال ضرور کریں، جو بھی جس قسم کا بھی سوال ہو تو ہم ویلکم کریں گے اور اس کا جواب بھی آپ کو دیتے رہیں گے. تو ناظرین اس ویڈیو پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.